आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। पार्लियामेंट का मौसम सरमा का इजलास इख्तिताम पजीर हुआ। दोनों ऐवानों की कार्रवाई मुद्दत पूरी होने से 6 दिन पहले ही गैर मुअय्यना अरसे के लिए मुलतवी कर दी गई। सेहत के मरकजी वजीर डॉक्टर मनसुख मांडविया आज दोपहर कोविड-19 सूरत हाल के बारे में सेहत के रियासती वुज़रा के साथ वर्चुअल वसीले से मीटिंग करेंगे। मुल्क भर के हवाई अड्डों पर बैन अल-अक़वामी मुसाफिरों की आमद पर रैंडम कोविड जांच कल से शुरू कर दी जाएगी। भारत और बांग्लादेश ने जल्द किसी तारीख पर इक़्तिसादी शराकत दारी के जामे मुआहदे पर मुज़ाकरात शुरू करने से इत्तेफाक किया है। और क्रिकेट में ढाका में भारत और बांग्लादेश के दरमियान दूसरा और आखिरी टेस्ट मैच जारी है। अब खबरें तफसील से। पार्लियामेंट का मौसम सरमा का इजलास आज इख्तिताम पजीर हुआ और दोनों ऐवानों की कार्रवाई मुकर्ररा मुद्दत से 6 दिन पहले ही गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई। स्पीकर ओम बिरला ने बताया कि इजलास के दौरान 97% कामकाज किया गया। उन्होंने कहा कि 13 नशिस्तें मुनक़िद हुईं, जिनके दौरान 7 बिल मंजूर किए गए, जबकि 9 बिल ऐवान में पेश किए गए। राज्यसभा में चेयरमैन जगदीप धनखड़ ने कहा कि इजलास के दौरान 102% कामकाज हुआ। उन्होंने कहा कि ऐवान में इस मुद्दत के दौरान 9 बिलों को मंजूरी दी गई। जनाब धनखड़ ने यह भी कहा कि ऐवान में 31 प्राइवेट मेंबर बिल भी पेश किए गए। पार्लियामेंट का मौसम सरमा का इजलास इस महीने की 7 तारीख को शुरू हुआ था और इसे 29 दिसंबर को खत्म होना था। लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने मुल्क के सभी जमहूरी इदारों से अपील की है कि वो नशीली अशिया के नाजायज इस्तेमाल जैसी समाजी बुराइयों पर मुबाहिसा करें। मीडिया से खिताब करते हुए जनाब बिरला ने कहा कि लोकसभा में नशीली अशिया के नाजायज इस्तेमाल पर तफसील से बहस हुई है। उन्होंने कहा कि पार्टी के कई अरकान ने सियासत से ऊपर उठकर इस मुबाहिसे में हिस्सा लिया ताकि नशीली अशिया के नाजायज इस्तेमाल जैसी समाजी बुराइयों से लड़ने में मदद के लिए काबिल कदर तजवीज़ें फराहम की जा सकें। उन्होंने मौसम सरमा के दौरान किए गए कामकाज पर इत्मीनान जाहिर किया कि लोकसभा में 97% कामकाज किया गया। उन्होंने सभी अरकान की सरगर्म शिरकत पर शुक्रिया अदा किया। पार्लियामेंट की नई इमारत के बारे में एक सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि इसमें कामकाज सभी मुताल्लिका काम पूरे होने पर ही शुरू किया जाएगा। पार्लियामानी उमूर के वजीर प्रहलाद जोशी ने आज अपोजिशन पर इल्जाम लगाया है कि उसे जवानों और मुल्क के इदारों पर एतमाद नहीं है। पार्लियामेंट के बाहर मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि अपोजिशन ने एक ऐसे वक्त मुतालबा किया जब भारत चीन सरहद मामले पर बयानात भी दिए जा चुके थे। उन्होंने कांग्रेस रहनुमा जयराम रमेश पर भी नुक्ताचीनी की, जिन्होंने पार्लियामेंट इजलास की मुद्दत कम करने पर सवाल उठाया था। उन्होंने कांग्रेस लीडर राहुल गांधी पर भी नुक्ताचीनी की कि वो इजलास में हाजिर नहीं हुए। जनाब रमेश ने इल्जाम लगाया था कि हुकूमत ने इजलास की मुद्दत में 1 हफ्ता कम करने से इसलिए फौरन इत्तेफाक कर लिया कि कोविड से निपटने के ज़ाब्तों पर जोर देकर वो भारत जोड़ो यात्रा के गहरे असरात को कम कर सके। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने पुणे की साबिक मेयर और महाराष्ट्र की MLA मुक्ता तिलक के इंतकाल पर गहरे रंजोगम का इजहार किया है। अपने पैगाम में वजीर आज़म ने कहा कि मुक्ता तिलक ने बड़ी तनदेही से समाजी खिदमात अंजाम दी। उनके कामों का जिक्र करते हुए वजीर आज़म ने कहा कि उन्होंने अवाम मवाफ़िक़ मौज़ूआत पर आवाज़ उठाकर अपनी पहचान बनाई और पुणे की मेयर के तौर पर उनकी मुद्दत काबिल जिक्र रही। वजीर आज़म ने उनके कुनबे और हामियों के तईं ताज़ियत का इजहार किया। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। सेहत के मरकजी वजीर डॉक्टर मनसुख मांडविया कोविड-19 की सूरत हाल के बारे में सेहत के रियासती वजीरों के साथ आज एक मीटिंग करेंगे। ज़राए ने बताया है कि यह मीटिंग दोपहर वर्चुअल वसीले से मुनक़िद की जाएगी। यह मीटिंग कुछ मुल्कों में कोविड-19 केसों में हालिया इजाफे के पेश नज़र मुनक़िद की जाएगी। वजीर मौसूफ ने 2 दिन पहले ही आला सतह की एक मीटिंग की थी, जिसमें उन्होंने कोविड-19 की नई और उभरती हुई लहर से बचाव के लिए तैयारियों और चौकन्ना रहने की अहमियत को उजागर किया था। बैन अल-अक़वामी परवाज़ों में कुल मुसाफिरों के 2% मुसाफिरों को कल से भारत के सभी हवाई अड्डों पर पहुंचने के दौरान कोविड की रैंडम जांच से गुजरना होगा। शहरी हवाबाजी की मरकजी वजारत ने मुल्क में वायरस की नई किस्म के दाखिल होने के खतरे को कम से कम करने के मकसद से ये फैसला किया है।
صحت کے سیکرٹری راجیش بھوشن نے شہری ہوابازی کے سیکرٹری راجیو بنسل کو ایک مکتوب میں بتایا کہ ہر پرواز میں اس طرح کے مسافروں کی متعلقہ ایئر لائنز کے ذریعے شناخت کی جائے گی اور ان کا تعلق ترجیحاً مختلف ملکوں سے ہونا چاہیے۔ اس طرح کے مسافروں کو ان کے نمونے حاصل کرنے کے بعد ہوائی اڈے سے جانے کی اجازت دی جائے گی۔ اگر ممکن ہو تو رپورٹ بعد کی کارروائی کے لیے وبا کے مربوط نگرانی پروگرام اور متعلقہ ریاست کو دی جائے گی۔ جناب بھوشن نے کہا کہ اس طرح کے نمونے نامزد انڈین سارس کوو 2 جینومکس کنسورشیم لیبارٹری نیٹ ورک میں جینومک جانچ کے لیے بھی بھیجے جائیں گے۔ بھارت کے 5ویں وزیر اعظم چودھری چرن سنگھ کا یوم پیدائش منانے اور ملک میں کسانوں کی ترقی کے لیے ان کے بیش قیمت تعاون کے پیش نظر آج کسانوں کا قومی دن منایا جا رہا ہے۔ آج ہی کے دن ملک بھر میں بیداری مہمات کا اہتمام کیا گیا ہے تاکہ کسانوں کے رول اور معیشت میں ان کے تعاون کے بارے میں عوام کو آگاہ کیا جا سکے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے سابق وزیر اعظم چودھری چرن سنگھ کو آج ان کے یوم پیدائش پر خراج عقیدت پیش کیا۔ وزیر دفاع نے کہا کہ چودھری چرن سنگھ ملک کے انتہائی قابل احترام کسان لیڈر تھے جنہوں نے کسانوں، محنت کشوں اور سماج کے دیگر کمزور طبقوں کو مضبوط بنانے میں ایک مؤثر کردار ادا کیا۔ وزیر موصوف نے کہا کہ چرن سنگھ نے بھارتی جمہوریت کو بھی مضبوط کیا اور ملک کے لیے ان کے تعاون کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ دفاعی ہتھیار اور ساز و سامان حاصل کرنے والی کونسل DAC نے مسلح افواج اور بھارتی ساحلی گارڈ کے لیے 84,328 کروڑ روپے کا سرمایہ حاصل کرنے کی 24 تجویزوں کو منظوری دے دی ہے۔ یہ منظوری ضرورت کے مطابق دی گئی ہے۔ ان میں سے 82,000 کروڑ روپے سے زیادہ مالیت کی 21 تجاویز کو بھارتی وسائل سے خریداری کے لیے منظوری دی گئی ہے۔ ان تجاویز میں بھارتی فوج کے لیے 6، بھارتی فضائیہ کے لیے 6، بھارتی بحریہ کے لیے 10 اور انڈین کوسٹ گارڈ کے لیے 2 تجویزیں شامل ہیں۔ اس سلسلے میں فیصلہ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ کی صدارت میں DAC کی ایک میٹنگ میں کیا گیا۔ آج ملک کے شمالی حصے سخت سردی کی گرفت میں ہیں کیونکہ دلی، ہریانہ اور پنجاب سمیت ہند گنگا میدانی علاقوں میں گھنا کہرا چھایا رہا۔ بھارت کے محکمہ موسمیات IMD کے مطابق پنجاب، ہماچل پردیش، ہریانہ، چنڈی گڑھ، دلی اور اتر پردیش کے زیادہ تر علاقوں میں سردی کی شدید لہر اور گھنا کہرا مسلسل چھائے رہنے کا امکان ہے۔ بھارت اور بنگلہ دیش نے جلد کسی تاریخ میں اقتصادی شراکت داری کے جامع معاہدے سیپا پر مذاکرات شروع کرنے سے اتفاق کیا ہے۔ یہ فیصلہ تجارت و صنعت کے وزیر پیوش گوئل اور بنگلہ دیش کے ان کے ہم منصب ٹیپو منشی کے درمیان بدھ کو نئی دلی میں ایک میٹنگ کے دوران کیا گیا۔ طرفین نے اس بات سے اتفاق کیا کہ سیپا سے روزگار کے نئے موقع پیدا ہوں گے، معیار زندگی میں اضافہ ہوگا اور بھارت بنگلہ دیش میں سماجی اور اقتصادی موقع فراہم ہوں گے۔ اس کے علاوہ اس شراکت داری سے ایک قابل انحصار اور دیرپا علاقائی ویلیو چین بھی قائم ہوگی۔ ڈھاکہ کے شیر بنگلہ نیشنل اسٹیڈیم میں جاری دوسرے اور آخری کرکٹ ٹیسٹ میچ میں بنگلہ دیش کے خلاف بھارت نے چائے کے وقفے تک اپنی پہلی اننگز میں 4 وکٹ پر 226 رن بنا لیے تھے۔ بھارت نے آج کل کے اپنے اسکور 19 رن سے آگے کھیلنا شروع کیا۔ اس کے دونوں سلامی بلے باز کپتان کے ایل راہل اور شبھمن گل جلد ہی آؤٹ ہو گئے۔ کے ایل راہل نے 10 رن بنائے جبکہ شبھمن گل نے 20 رن بنائے۔ کھیل کے پہلے دن بنگلہ دیش کی ٹیم اپنی پہلی اننگز میں 227 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی تھی۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ پارلیمنٹ کا موسم سرما کا اجلاس اختتام پذیر ہوا۔ دونوں ایوانوں کی کارروائی مدت پوری ہونے سے 6 دن پہلے ہی غیر معینہ عرصے کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ صحت کے مرکزی وزیر ڈاکٹر منسکھ مانڈویا آج دوپہر کووڈ-19 صورتحال کے بارے میں صحت کے ریاستی وزراء کے ساتھ ورچوئل وسیلے سے میٹنگ کریں گے۔ ملک بھر کے ہوائی اڈوں پر بین الاقوامی مسافروں کی آمد پر رینڈم کووڈ جانچ کل سے شروع کر دی جائے گی۔ بھارت اور بنگلہ دیش نے جلد کسی تاریخ پر اقتصادی شراکت داری کے جامع معاہدے پر مذاکرات شروع کرنے سے اتفاق کیا ہے۔ اور کرکٹ میں ڈھاکہ میں بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان دوسرا اور آخری ٹیسٹ میچ جاری ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔